Assalamu alaikum, it's me Mariam Yasin. I am going to present the growth of cities. The growth of cities को further मैं two topics में divide करूँगी. Firstly, the origin and growth of cities. Second one है classes and types of cities. Now, definition of cities. एक बड़ा और मुस्तकिल geographical area जिसमें high population density हो, economic activities, social organization और extensive infrastructure build-up हों. Cities often serve as hub of commerce, culture, industries and administration providing residents और साथ ही बहुत सी services मज़ीद फराहम करता है such as education, healthcare, transportation, etc. Now, origin of cities. Cities की origin एक complex process है which is influenced by various factors including economic, social, political and environmental dynamics. Also, there are several common factors and theories that help to explain emergence of urban settlement. Agriculture surplus. अर्बनाइजेशन में एग्रीकल्चर का एक इम्पॉर्टेंट रोल होता है. जब किसी जगह पर ज़्यादा फसलें पैदा होती हैं तो लोगों के पास ज़्यादा खुराक अनाज होते हैं. उससे वो लोग अपने गांव से शहर मुंतकिल हो सकते हैं. अर्बन एरियाज़ में लोगों को रोज़गार और अच्छी लाइफ स्टाइल मिल सकती है. एग्रीकल्चर की वजह से बिजनेस और ट्रेड में इजाफा हो सकता है. सेकंड है ट्रेड एंड कॉमर्स. जब लोग सिटीज़ में शिफ्ट होते हैं तो वहाँ पर कारोबारी निज़ाम का आगाज़ होता है. शहरों में अलग अलग मार्केट्स, मॉल्स, प्लाजाज, शॉप्स, मार्ट्स वगैरह खुलती हैं जिससे लोगों को रोज़गार और आमदनी का ज़रिया मिलता है. उससे इकनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट भी होती है. The third one is political and administrative centers. Many cities originated as centers of political power and administration. उन सेंटर्स को बनाने का मकसद लोगों को सरकारी सहूलियात मुहैया करना है. ये गवर्नेंस सेंटर्स और पब्लिक सर्विसेज को मैनेज करने में मदद करते हैं और टैक्सेस एंड लॉ इन्फोर्स करते हैं. फोर्थ वन इज़ डिफेंस एंड सिक्योरिटी. डिफेंस एंड सिक्योरिटी किसी भी सिटी में कायम करने का मकसद ये होता है कि बाहर से मिलने वाली जो भी थ्रेट्स होती हैं उन्हें रिजॉल्व किया जा सके और कॉन्फ्लिक्ट वगैरह से शहर में बदअमनी होने से बचाया जा सके. Now, the growth of cities. The growth of cities known as urbanization. जब लोग रूरल एरिया से अर्बन एरियाज़ में शिफ्ट होते हैं तो शहरों की पॉपुलेशन इंक्रीज़ होती है. उससे इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे कि रोड्स, बिल्डिंग्स, प्लाजाज, अपार्टमेंट्स और यूटिलिटीज़ वगैरह और इंडस्ट्रीज़ वगैरह बनते हैं ताकि लोगों को जॉब मिल सके. इकनॉमिक ग्रोथ, एजुकेशन, हेल्थ केयर एंड कल्चरल एक्टिविटीज़ में भी सिटीज़ में इजाफा होता है. लेकिन साथ ही डिफरेंट चैलेंजेस को भी फेस करना पड़ता है जैसे कि कंजेशन, पॉल्यूशन, सोशल इनइक्वालिटी वगैरह. क्लासेस ऑफ सिटीज़. सिटीज़ को डिफरेंट कैटेगरीज क्लासेस की डिफरेंट कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है. फर्स्ट वन इज़ पॉपुलेशन साइज़. पॉपुलेशन साइज़ में मेगा सिटीज़, मेट्रोपोलिसेस. मेगा सिटीज़ आर जिनकी पॉपुलेशन 10 मिलियन से अबव होती है जस्ट लाइक कराची. मेट्रोपोलिसेस सिटीज़ वो होती हैं जो जिनकी पॉपुलेशन स्टार्ट होती है मिलियन टू 10 मिलियन तक की उनकी पॉपुलेशन होती है. नाउ इकोनॉमिक फंक्शन. इकोनॉमिक फंक्शन में फाइनेंशियल सेंटर्स में जो है सिटीज़ में बैंकिंग, उसके अलावा शेयर्स कंपनी वगैरह बनाई जाती हैं. उसके अलावा इंडस्ट्रियल सिटीज़ में इंडस्ट्रीज़ बनाई जाती हैं ताकि इकोनॉमिक ग्रोथ डेवलपमेंट हो सके. फिर है टेक्नोलॉजी हब्स. सिटीज़ में जो है मुख्तलिफ टेक्नोलॉजी हब्स बनाए जाते हैं जिससे जो है सिटी को टेक्नोलॉजी जदीद टेक्निकी तौर पर सिटीज़ तरक्की कर सकें. उसके बाद है एडमिनिस्ट्रेटिव स्टेटस. एडमिनिस्ट्रेटिव स्टेटस में यह है कि कैपिटल सिटीज़ मतलब कि पाकिस्तान का कैपिटल है इस्लामाबाद. इस्लामाबाद में जो है एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर्स बनाए गए हैं जो कि पूरी मुल्क को एक मुनज़्ज़म तरीके से चला सकें. उसके बाद है प्रोविंशियल यानी कि सूबाई सतह पर हर सूबे में अलग अलग एडमिनिस्ट्रेटिव स्टेटस यानी कि एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर्स या पॉलिटिकल सेंटर्स बनाए गए हैं. उसके अलावा डिस्ट्रिक्ट सेंटर्स कैपिटल और प्रोविंशियल के साथ साथ डिस्ट्रिक्ट सतह पर भी जो है पॉलिटिकल सेंटर्स बनाए गए हैं ताकि मतलब कि जो डिस्ट्रिक्ट
کے جو بھی چھوٹے موٹے جو بھی مسائل ہوں وہ انہیں وہاں کی ایڈمنسٹریٹو سینٹرز حل کر سکیں. اس کے بعد ہے ڈیولپمنٹ اسٹیٹس. ڈیولپمنٹ اسٹیٹس میں ہے سب سے پہلے ڈیولپڈ سٹیز. ڈیولپڈ سٹیز وہ ہوتی ہیں جن کو اکنامک طور پر اکنامک گروتھ جن کی اچھی ہو, جن کی انفراسٹرکچر اچھی ہو, لیونگ لیول اسٹینڈرڈز جو ہے وہ ہائی ہو. اس کے علاوہ ہے ڈیولپنگ سٹیز. ڈیولپنگ سٹیز وہ ہوتی ہیں جن میں جو ہے اکنامک گروتھ ہو رہی ہو, ان کے اوپر کام جاری ہو, انفراسٹرکچر کو جو ہے مزید بہتر بنانے کی کوشش کی جا رہی ہو, اور لیونگ اسٹینڈرڈز جو ہے اسے بھی بہتر بنانے کی کوشش کی جا رہی ہو. انڈر ڈیولپ سٹیز وہ ہوتی ہیں جہاں پہ بیسک سروسز بڑی مشکل سے مہیا ہوتی ہیں, اور انفراسٹرکچر وغیرہ جو ہے وہ اتنے کوئی خاص نہیں ہوتے, ان کی روڈز اور یوٹیلیٹیز وغیرہ کا نظام اتنا اچھا نہیں ہوتا. ناؤ ٹائپس آف سٹیز. ٹائپس آف سٹیز میں میٹروپولیٹن سٹیز. میٹروپولیٹن سٹیز وہ ہوتی ہیں جو لارج سٹیز ہوں, کنٹری کی جو لارج سٹیز ہوتی ہیں جن میں پاپولیشن بھی ہائی ہوتی ہے, اس کے علاوہ جو ہے ان کی اکنامک ڈیولپمنٹ بھی اچھی ہوتی ہے, وہاں پہ بیسک کے ساتھ ساتھ جو ہے اور بھی دیگر سروسز آسانی سے شہری کو مل رہے ہوتے ہیں, جیسے کہ کراچی, لاہور, اسلام آباد وغیرہ. پھر ہے پروونشل کیپٹلس. ہر صوبے کی جو ہے ایک شہر ایسا ہوتا ہے جو اس صوبے کا کیپٹل کہلاتا ہے, جیسے کہ سندھ میں کراچی, پنجاب میں لاہور, خیبر پختونخوا میں پشاور, اس کے علاوہ بلوچستان میں کوئٹہ. پورٹ سٹیز. پورٹ سٹیز وہ ہوتی ہیں جن میں جو ہے بندرگاہیں ان شہر میں موجود ہوتی ہیں, جیسے کہ کراچی میں ہے کراچی پورٹ, بلوچستان میں ہے گوادر. اس کے علاوہ انڈسٹریل سٹیز. انڈسٹریل سٹیز وہ ہوتی ہیں جہاں پر جو ہے مختلف انڈسٹریز, فیکٹریز, اس کے علاوہ کارخانے اور صنعتیں وغیرہ شامل ہوتی ہیں, جیسے کہ کراچی میں بہت سی انڈسٹریز ہیں, فیصل آباد میں کپڑوں کی صنعتیں, اس کے علاوہ گجرانوالہ میں, حیدرآباد میں. تو یہ ہو گئی ہماری انڈسٹریل سٹیز. ایجوکیشنل سینٹرز. ایجوکیشنل سینٹرز مطلب کہ وہ سٹیز جہاں پر جو ہے ایجوکیشنل سینٹرز ان کی تعلیم اتنی اعلیٰ ہوتی ہے کہ پورے ملک بھر سے جو ہے اسٹوڈنٹس وہاں پر آ رہے ہوتے ہیں, اپنے شہر سے دوسرے شہر میں آ رہے ہوتے ہیں تعلیم حاصل کرنے کے لیے. جیسے کہ اگر ہم کراچی کی بات لے لیں تو ہماری یونیورسٹی آف کراچی ہے, اس کے علاوہ NID ہے, ڈاؤ ہے. یہاں پر جو دوسرے شہر سے بھی اسٹوڈنٹس آ رہے ہوتے ہیں تعلیم حاصل کرنے کے لیے. ناؤ ٹورسٹ ڈیسٹینیشنس. ٹورسٹ ڈیسٹینیشنس ہر سٹی میں کوئی نہ کوئی ایک ایسی ٹورسٹ ڈیسٹینیشن ہوتی ہے جہاں پر ملک بھر سے جو ہے سیاح آ رہے ہوتے ہیں اس مقام کا, اس تاریخی مقام کا وزٹ کرنے کے لیے, جیسے کہ مینار پاکستان, بادشاہی مسجد, مارگلہ ہل وغیرہ, سوات, مالاکنڈ وغیرہ. پھر ہے بارڈر سٹیز. بارڈر سٹیز وہ ہوتی ہیں وہ سٹیز جہاں پر دوسرے ملک کے بارڈرز ان سٹیز کو جو ہے ایک ملک کو دوسرے ملک سے جوڑ رہے ہوتے ہیں, جیسے کہ ہے لاہور میں واگا بارڈر جو انڈیا اور پاکستان کے بارڈرز کو آپس میں جوڑ رہے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے پشاور میں ہے بارڈر جو افغانستان اور پاکستان کو آپس میں جوڑ رہے ہوتے ہیں. آئی ہوپ آپ سب کو میرا ٹاپک کلیئرلی سمجھ آ گیا, اور تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم.